बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम 2-3 खबरों पर बात करेंगे। सबसे पहले बिलावल भुट्टो जरदारी, उनको पाकिस्तान का वज़ीर ख़ारजा बना दिया गया है। ये ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के नवासे हैं, बेनज़ीर भुट्टो के बेटे हैं और शहबाज शरीफ की काबीना में ये वज़ीर ख़ारजा बने हैं। बेनज़ीर भुट्टो जिनकी जहाज़ से मियां नवाज शरीफ के दौरे हुकूमत में नंगी तस्वीरें गिराई गई थी। बेनज़ीर भुट्टो आलम बरज़ख में आज उन तस्वीरों को देख रही होंगी कि उनका बेटा उन लोगों की काबीना में वज़ीर ख़ारजा बन गया है जिन लोगों ने बेनज़ीर भुट्टो के साथ ये सारा कुछ किया था। और फिर एक और शख्स भी बिलावल भुट्टो जरदारी की हलफ बर्दारी को आलम बरज़ख में बैठ के देख रहा होगा, वो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो है। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के सामने जनरल ज़ियाउल हक़ होंगे और जनरल ज़ियाउल हक़ की गोद में मियां नवाज शरीफ बैठा होगा, जिसके मुंह को जनरल ज़ियाउल हक़ ने चूसनी लगाई हुई होगी। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को ज़ियाउल हक़ ने फांसी के फंदे तक पहुंचा दिया था और ज़ियाउल हक़ मियां नवाज शरीफ का रूहानी बाप था। इसका कई दफ़ा मियां नवाज शरीफ की तरफ से इतराफ़ किया गया और मियां नवाज शरीफ जनरल ज़ियाउल हक़ की शहादत के बाद कई साल तक ये कहते रहे कि मैं जनरल ज़ियाउल हक़ का अधूरा मिशन पूरा करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो आज बिलावल भुट्टो जरदारी इन लोगों की काबीना में वज़ीर ख़ारजा बन गए हैं। दूसरी खबर हमारी है हमजा शहबाज की हलफ बर्दारी के हवाले से। हमजा शहबाज शरीफ का हलफ रुका हुआ था, अटका हुआ था। मामला हाई कोर्ट में जाता रहा, आता रहा। हाई कोर्ट की तरफ से सदर को हलफ लेने के बारे में हदायत की गई थी, लेकिन सदर ने गवर्नर से बात की। गवर्नर ने सदर को ख़त लिख दिया और कुछ आइनी मामला तो उनके सामने रखे और कहा गया कि ये इलेक्शन जिस तरीके से हमजा शहबाज शरीफ ने वज़ीर आला बनने का जीता है, इसमें बहुत ज़्यादा बेज़ाब्तगियाँ हुई हैं, आइन की खिलाफ वर्जी हुई है, इसको कलअदब करार दिया जाए। तो 2 रोज़ कबल हमजा शहबाज शरीफ के वकला फिर मामला हाई कोर्ट में ले गए। अमीर मोहम्मद भट्टी चीफ जस्टिस हैं। आज उनकी तरफ से फ़ैसला सुनाया गया और कहा गया कि कल हर सूरत में सदर साहब हमजा शहबाज शरीफ का हलफ यकीनी बनाएं। ये देख लीजिए कि मुस्लिम लीग नून की क़यादत को हमारी अदलिया के ऊपर कितना ज़्यादा एतमाद है। मरियम नवाज शरीफ की तरफ से एक रोज़ कबल कह दिया गया था हमजा शहबाज ने अचकन पहन ली है, हमजा शहबाज ने शेरवानी पहन ली है, वज़ारत आला वाली। ये एक रोज़ कबल फ़ैसले से मरियम नवाज शरीफ साहिबा कह रही हैं, उनको इतना यकीन था कि हमारी जो अदलिया है वो हमजा शहबाज को शेरवानी पहना के छोड़ेगी। अब देखते हैं कल सदर क्या कहते हैं। मामला इंट्रा कोर्ट अपील में जाता है या आगे फिर क्या पेश रफ्त होती है, इसके बारे में भी जल्द पता चल जाएगा। हमजा शहबाज शरीफ हलफ उठाते हैं या नहीं उठाते। कल उन्होंने भी उम्रे के लिए शहबाज शरीफ के साथ जाना है। पूरा कुनबा जा रहा है, भानमती का, मियां शहबाज शरीफ का, मियां नवाज शरीफ का पूरा टब्बर जा रहा है और भानमती का कुनबा भी कल 2 बजे 2:30 बजे पाकिस्तान से हज्जाज मुक़द्दस रवाना हो जाएगा। इस फ़्लाइट में जिन लोगों ने जाना है उनमें मरियम नवाज शरीफ का नाम भी शामिल है, लेकिन मरियम नवाज शरीफ को अभी तक पासपोर्ट नहीं मिला जो हाई कोर्ट के पास है। इस हवाले से 3 बेंच बन चुके हैं, तीनों बेंच टूट चुके हैं। पहले बेंच में 2 जज साहिबान थे, उनकी तरफ से केस सुनने से माजरत कर ली गई और अली बाकर नजफ़ी साहब इस बेंच में मुस्तकिल मौजूद हैं। उनके साथ दूसरे जज को बिठाया गया, तीसरे जज को बिठाया गया और उन्होंने केस सुनने से इनकार कर दिया। एक दिन में 2 बेंच, गुज़श्ता रोज़ एक दिन में 2 बेंच बनाए गए। आज तीसरा बेंच इस केस की समाअत करेगा, जो वैसे तो चौथा बेंच बनता है। और मैंने बात की थी कि मुस्लिम लीग नून की क़यादत को हमारी अदलिया पर कितना ज़्यादा एतमाद है कि पासपोर्ट मरियम नवाज शरीफ के पास नहीं है, लेकिन उनकी सीट मियां शहबाज शरीफ के साथ उसी जहाज़ में बुक है जिसमें 80 लोग मज़ीद भी जा रहे हैं और सारे के सारे पाकिस्तान के खर्च पर जा रहे हैं। ये इस ख़ानदान ने सीखा है तारीख़ से, किस तरीके से पहले लूट मार करते रहे और किस तरीके से अब भी लूट मार में आगे हैं और लूट मार में दूसरे लोगों को भी शामिल किया गया है। करोड़ों रुपए इस उम्रे पर खर्च होंगे। किसके खर्च होंगे? पाकिस्तान के ख़जाने से खर्च होंगे। और जिस तरीके से इन लोगों की तरफ से लेविश किस्म की अफ्तारियाँ करवाई जा रही हैं, लेविश किस्म की वज़ीर आज़म हाउस में तकरीबात हो रही हैं, इधर उधर से लोगों को बुलाया जाता है, वहाँ भी खाबे चल रहे हैं और ख़र्चा किसका हो रहा है? ख़र्चा पाकिस्तान का हो रहा है। तो देखते हैं कि मरियम नवाज शरीफ साहिबा को इजाज़त मिलती है या नहीं मिलती।
مجھے نہیں لگتا کہ ہماری عدلیہ مریم نواز شریف کے بیرون ملک جانے میں کوئی کسی قسم کی رکاوٹ پیدا کرے گی۔ بات ہم کر رہے تھے امیر محمد بھٹی صاحب کی، انہوں نے جس طریقے سے فیصلہ دے دیا کہ صدر صاحب یقینی بنائیں کہ کل حمزہ شہباز شریف کا حلف ہو جائے۔ دیکھتے ہیں کہ کل حمزہ شہباز شریف کا حلف ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، وہ اچکن پہننے کے بعد بیرون ملک جائیں گے یا شیروانی ساتھ لے کے جائیں گے، یہ بھی دیکھ لیا جائے گا۔ اور جس قسم کے تکبر کا مظاہرہ چیف جسٹس صاحب کی طرف سے ایک روز قبل کیا گیا، وہ بھی دیکھنے کے قابل ہے۔ ان کی طرف سے کہا گیا، انہوں نے کہا کہ ہم نے صدر مملکت کو عزت دینے کی کوشش کی، لیکن لگتا ہے کہ ان کو عزت راس نہیں آئی۔ اس قسم کے ان کے ریمارکس تھے صدر صاحب کے بارے میں۔ امیر محمد بھٹی صاحب چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہیں، جبکہ صدر صاحب پارلیمنٹ کا حصہ ہیں۔ پارلیمنٹ مشتمل ہے 3 اکائیوں پر، پارلیمنٹ مشتمل ہے 3 اکائیوں پر، ایک سینٹ ہے، دوسری قومی اسمبلی ہے اور تیسرا صدر صاحب ہیں۔ تو دیکھ لیجئے کہ پارلیمنٹ کے بارے میں ہمارے چیف جسٹس صاحب کیا بات کر رہے ہیں لاہور ہائی کورٹ کے، اور کس طریقے سے بات کر رہے ہیں۔ اب بات کر لیتے ہیں ذرا کراچی میں ہونے والے دھماکے کی۔ اس میں ہمارے چینی مہمان اپنی جان سے جاتے رہے، ایک پاکستانی بھی اس میں جام بحق ہوا۔ تو اس میں کہا گیا ہے کہ بلوچستان کی علیحدگی پسند تنظیم کی طرف سے یہ حملہ کروایا گیا ہے، یقینی طور پر ایسا ہی ہوا ہے، اور اس میں ایک لڑکی استعمال کی گئی ہے جس کا نام سحری بلوچ بتایا جا رہا ہے۔ تو یہاں پہ سوال یہ ہے کہ سحری بلوچ کیا اس نے اپنی مرضی سے خود کچھ حملہ کیا ہے، یا اس کے بھول پن میں، اس کے انجانے میں اس کو استعمال کیا گیا ہے؟ اس حوالے سے میں تھوڑی سی آپ کو مثال دیتا ہوں کہ اس دور میں جب الطاف حسین کا کراچی میں طوطی بولتا تھا، الطاف حسین اسلام آباد ایک تقریب میں شرکت کے لیے آئے، اسی شرکت میں مجید نظامی صاحب بھی موجود تھے۔ مجید نظامی صاحب کہتے ہیں کہ میری الطاف حسین سے پہلے کبھی ملاقات نہیں ہوئی تھی، لیکن اخبارات اور ٹی وی میں اس کو دیکھا تھا، تو اس نے بھی ظاہر ہے کہ میری تصویر کہیں دیکھی ہوگی۔ تو وہ میری طرف آیا اور میرے ساتھ ہاتھ ملاتے ہوئے اس نے کہا، اچھا تو آپ وہ ہیں جو ہمارے شہر میں آ رہے ہیں۔ ان دنوں نوائے وقت کراچی سے اپنی نئی اشاعت کر رہا تھا، الطاف حسین کا اشارہ اس طرف تھا۔ تو مجید نظامی صاحب کبھی ایسی باتوں کا ادھار نہیں رکھتے، ان کی طرف سے فوری طور پر جواب دیا گیا، تو اچھا وہ آپ ہیں جو ہمارے ملک میں آ کر سارا کچھ کر رہے ہیں۔ ان کا اشارہ ان کے مہاجر ہونے کی طرف تھا، اور وہ انڈیا سے آئے تھے۔ الطاف حسین نے اس کا بہت برا بنایا، اور چند دن کے بعد نوائے وقت کے کراچی آفس میں ایک دھماکہ ہو گیا۔ وہاں پہ انہوں نے وہاں پہ MKM کی کسی خاتون کو بھیجا تھا، اور اس خاتون کے پرس میں ایک ٹائم بم رکھ دیا گیا تھا۔ اس خاتون کو پتہ نہیں تھا کہ اس کے پرس میں ٹائم بم ہے۔ وہ اشتہار بک کروانے آئی، اور اس کے ساتھ آنے والے شخص نے وہاں پہ ریموٹ کے ذریعے اس بم کو بلاسٹ کر دیا۔ اب آ جاتے ہیں سحری بلوچ کی طرف۔ ہو سکتا ہے کہ سحری بلوچ کو علم ہی نہ ہو کہ اس کو کس مقصد کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔ ممکن ہے کہ اس کے پرس میں بھی ایسا ہی ٹائم بم رکھ دیا گیا ہو، یا ریموٹ سے اڑانے والا بم رکھ دیا گیا ہو، جیسے وہ ویگن کے قریب آئی اس بم کو اڑا دیا گیا ہو۔ بہرحال یہ ایک پاکستان اور چین کے تعلقات خراب کرنے کی گھناؤنی سازش ہے، اور کچھ لوگوں کی طرف سے یہ بھی کہا جا رہا ہے، پاکستانیوں کی طرف سے، کہ ہماری فوج، اس کے جو کام کرنے والے ہیں اس طرح توجہ نہیں دی گئی، اور ایسے حادثات ہو رہے ہیں، کیونکہ پوری کی پوری مشینری حکومت بنانے، حکومت گرانے، کسی کو گھر بھجوانے اور کسی کو اقتدار میں لانے کے لیے سرگرم ہے۔ میں ایسا نہیں سمجھتا، کیونکہ پوری کی پوری فوجی مشینری صرف حکومتیں گرانے اور بنانے پر لگی ہوئی نہیں ہے۔ دہشت گردی کا خاتمہ یہ فوج کے ایک الگ سے ونگ کا کام ہے کہ وہ اس معاملے کو کس طرح سے دیکھتے ہوں گے۔ یقینی بات ہے کہ پاک فوج کے اندر جتنے بھی ایسے شعبے ہیں وہ ہمہ وقت اور ہمہ جہت ایسی کارروائیوں کے خلاف یقیناً سرگرم ہوں گے، لیکن دشمن بڑا مکار ہے، بڑا کایاں ہے، اس کی بھی کوئی نہ کوئی پلاننگ ہوگی، کوئی نہ کوئی سازشیں ہوں گی، اور اس کو پھر عملی جامہ ایسے غداروں کو ساتھ ملا کر پہنا دیتے ہیں۔ پاک فوج پر ہمیں یقین کرنا چاہیے کہ پاک فوج ایسے غداروں کا کلا کما ضرور کرے گی۔ پاک فوج سے ہم امید رکھتے ہیں کہ وہ ایسے دہشت گردوں کے ساتھ ساتھ پاکستان کے غداروں کی طرف بھی ایک نظر اٹھائے، اور پاکستان کو لوٹنے والوں کی طرف بھی اسی طرح سے آہنی ہاتھوں سے نمٹے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔